अस्सलाम वालेकुम। दास्तान इश्क की दूसरी किस्त लेकर हाजिर हुए हैं। आइए देखें आगे क्या होता है। अपने महबूब की कब्र का नाम भी लेना सुहान रूह होता है। इस वक्त कबीर के दिल में खंजर चल रहे थे। आप नाश्ता करें, कबीर ने उनको खड़ा किया। मैं भी तेरे साथ चलूँगा, हैदर ने कहा। दाजान को डाइनिंग टेबल पर बिठाकर खुद भी नाश्ते करने लगे और नाश्ता करके हवेली से निकल गए। वो लोग आज भी समीना शाह के घर आए थे। मुलाजमा इन्हें बिठाकर समीना शाह को बुलाने जा चुकी थी। समीना शाह ये दुआ कर रही थी कि मरियम कमरे से ना निकल आए। कैसे हैं आप लोग बेटा? समीना शाह ने पूछा। हम ठीक हैं आंटी। आंटी आज हम फिर आए हैं, प्लीज़ आज बता दे, दाजान से वादा करके आए हैं। मैं खुद इसके इश्क में मुब्तला हूँ। ये अल्लाह ने मुझे सज़ा दी है कि जिससे मैं इश्क करता हूँ वो ज़िंदा नहीं है। कम अज़ कम इसकी ख़बर का बता दे ताकि मेरे दिल को सुकून हासिल हो जाए थोड़ा सा, ताकि मैं इसकी कब्र से ही माफ़ी मांग लूँ। कबीर उनके साथ सामने हाथ जोड़े रो दिया। तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? मेरी दोस्त को खाकर दिल नहीं भरा जो अब इसकी कब्र का भी पता पूछ रहे हो। रबिया दाढ़ी, कम अज़ कम इसे कब्र में तो सुकून से रहने दो। रबिया गुस्से से बोली। रबिया बात सुनो गुड़िया, प्लीज़ बता दो, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ता हूँ। हैदर आंखों में नमी लिए इसके हाथ आगे जोड़ गया। तभी हील की टुक टुक ने इनकी तवज्जो अपनी तरफ मजबूर करवाई। हैदर और कबीर दोनों की आंखें फट गईं। वो मरियम थी को अपने मोबाइल पर उंगली चलाती उतर रही थी। उसने अभी तक कबीर और हैदर को नहीं देखा था। मरियम ने वाइट लॉन्ग फ्रॉक जो कोरियन स्टाइल में था, उसके ऊपर वाइट जैकेट, ऊपर अपने बैंग्स और शोल्डर रखे बालों के साथ वो कबीर के दिल पर बिजलियां गिरा गई। भूरी आंखों का सड़पन बढ़ा हुआ था। समीना आंटी, रबी को कहीं चलें? वो अपनी नज़रें मोबाइल को मरकूज़ किए बोली। कबीर ने समीना शाह और रबिया को देखा। वो दोनों नज़रें चुरा गईं। कबीर इसकी तरफ बढ़ा और उसको ज़ोर से खुद में खींच लिया। उसकी मरियम जिंदा थी, ये चीज़ इसे सुकून बख्श रही थी। मरियम के जिस्म से ही वही पाक खुशबू आ रही थी जो इसमें से आती थी। मरियम कैसे ना इस एहसास को पहचानती? वो कैसे ना इस परफ्यूम की खुशबू की पहचानती? वो कबीर था। मरियम ने पूरा जोर लगाकर उसको खुद से धकेला। चटाक थप्पड़ की आवाज़ पर लॉन्च में गूंजी। वो थप्पड़ कबीर के पड़ने वाला पहला थप्पड़ था उसकी ज़िंदगी का। कोई से किसके महबूब से पड़ा था। कबीर ने हैरत से इसे देखा। मरियम का थप्पड़ इसके 14 तबक रोशन कर गया था। इसका हाथ इतना सख्त होगा, वो भी इतनी नाजुक जिसामत के साथ। उसने कहाँ सोचा था। यही हाल हैदर का भी था। कबीर ने अपना मुंह मसला। मरियम, तुम जिंदा हो, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। कबीर गिड़गिड़ाया। निकलो यहाँ से। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाँ आने की? मरियम की आंखें खून छल कर रही थी। उसकी दाढ़ तमाम मुलाजमीन की और खुद रबिया की कब कमाने का बाइस बनी। मरियम, प्लीज़ मेरी बात सुनो। हमें माफ़ कर दो प्लीज़। कबीर के हलक में आंसुओं का गोला अटका हुआ था। यू नो वॉट, तुम्हारी माफ़ी भी तुम्हारी तरह दोगली और घटिया है। तो फिर बेहतर है कि अपनी तशरीफ़ का ठोकर उठाओ और यहाँ से निकल जाओ। मरियम फनकारी। मरियम, मैं यहाँ से नहीं जाऊँगा जब तक तुम मेरे साथ नहीं जाओगी। कबीर शिकस्ता सा बोला। मरियम गुड़िया, मेरी बात सुनो। हैदर आगे आया। चटाक ये वाला थप्पड़ हैदर की गाल की जीनत बना। हैदर का दिमाग झंझना गया, जैसे बेचारा टेबल घुमाकर बचाता है। बस वैसे ही हैदर का दिमाग भी बच रहा था। मरियम, होश में आओ, भाई है ये तुम्हारा। कबीर ज़ोर से बोला। पहली बार ये मेरा भाई नहीं है। ना मुझे गुड़िया जैसी दोगले नामों से बुलाया जाए। मैं मरियम हूँ। दूसरी बार मेरा एक ही भाई है। रुको, मैं मिलवाती हूँ। सैफ़ी। मरियम कबीर को जवाब देकर सैफ को बुलाने लगी। सैफ भागता हुआ आया। क्या हुआ है? तुम ठीक हो? इतने गुस्से में क्यों हो यार? सैफ परेशानी से बोला। ये है मेरा भाई जिसे मेरी फ़िक्र है। मरियम ने बहुत कुछ जिताया। मरियम चलो वरना मैं इन दोनों को मार दूंगा। सैफी गुस्से से बोला।
وہ یہ جان گیا تھا کہ سامنے موجود لوگ کون ہیں، وہی تو اس کے دوست کے گناہ گار تھے۔ آنٹی اگر یہ دوبارہ آئے نا تو ان دونوں کو شوٹ کر دینا۔ مریم وہاں سے لمبے لمبے ڈگ بھرتی چلی گئی۔ مریم رکو پلیز، کبیر روتے ہوئے زمین پر بیٹھ گیا۔ آپ لوگ جاؤ یہاں سے۔ وہ ایسا نہ کرتی اگر تم لوگ اپنی حیوانیت میں آ کے اس کا بچہ نہ مارتے۔ ثمینہ شاہ اپنے روم میں چلی گئی۔ وہ کہاں گئی ہیں؟ حیدر نے ربیہ سے پوچھا۔ پتہ نہیں، اس کا اپنا گھر بھی ہے، شاید وہاں گئی ہے۔ ربیہ نے جواب دیا۔ اس کے گھر کا ایڈریس؟ حیدر نے پوچھا۔ نہیں پتہ۔ ربیہ مختصر جواب دے کر اوپر چلی گئی۔ اٹھ جا، ہم اس کے گھر کا پتہ کر لیں گے، وہ ہمارے ساتھ ضرور آئے گی۔ حیدر نے کبیر کو نیچے سے اٹھایا۔ وہ بدل گئی حیدر، میری مریم بدل گئی، کبیر روتے ہوئے بولا۔ بدلی نہیں، بدل دی گئی، اور اسے ہم بنانے والے ہم ہیں۔ حیدر بے بس سے بولا۔ چل جان کو یہ تو بتا دیں وہ زندہ ہے۔ حیدر اسے لے گیا۔ صبح کا وقت تھا۔ خان حویلی کے سامعین ناشتہ کر رہے تھے جب کبیر اجلت میں سیڑھیاں اترتا نیچے آیا اور بغیر کسی کو دیکھے باہر نکل گیا۔ حیدر اور داجان تو اپنی مسکراہٹ ضبط کرتے رہ گئے۔ ان کو پتہ جو تھا کہ وہ کیوں جلدی جا رہا ہے، اسے کیا ہوا ہے۔ فہد خان نے پوچھا۔ کیا پتہ، شمع خان تو خود حیران تھیں اپنی اولاد پر۔ برخدا تم ہی بتاؤ، تم دونوں کے دماغ میں کیا چل رہا ہے؟ فہد خان نے پوچھا۔ سکندر خان تو مریم کے جانے کے بعد سے خاموش ہو گئے تھے۔ ایک پچھتاوے کے ناک تھے جو زبردست تھا۔ تایا ابو سرپرائز ہے؟ حیدر مسکین سے شکل بنائے ہوئے بولا۔ یہ تمہارا گال کیوں سوجا ہوا ہے؟ فہد خان نے تفتیشی انداز میں پوچھا۔ تایا ابو کل تھپڑ پڑا تھا، حیدر دانتوں کی نمائش کرتے ہوئے بولا۔ گدھے، اس میں اپنے دانت بھی کیوں دکھا رہا ہے؟ فہد خان صدمے سے بولے۔ حیدر کے ثانی ہنس دیا۔ کس سے پڑھا ہے؟ فہد خان ضبط کرتے ہوئے پوچھ بیٹھے۔ یہ بھی سرپرائز ہے، حیدر کہہ کر باہر بھاگا۔ گدھے، ادھر آپ ذرا، میں بتاتا ہوں تمہیں، وہ پیچھے غصے سے بولے۔ اپیا دونوں ہم سے کیا چھپا رہے ہیں؟ دامیار نے پوچھا۔ مجھے خود نہیں پتہ، دیکھا نہیں، آج تو ہنس رہے تھے جبکہ 7 سال سے میں نے ان کے چہرے پر مسکراہٹ بھی نہیں دیکھی۔ ہدیہ شک لیے بولی۔ چھوٹے گدھے، ناشتہ کرو خاموشی سے۔ فہد صاحب کی توپوں کا رخ اب دامیار کی طرف تھا۔ وہ منہ بنا کر ناشتے پر جھک گیا جبکہ ہدیہ اپنی ہنسی ضبط کر رہی تھی۔ سبحان خان جدید پشتی رئیس تھے۔ ان کے 3 بچے تھے۔ زوجہ محترمہ 10 سال پہلے ہی وفات پا گئی تھیں۔ سب سے بڑا بیٹا فہد خان، جن کی شادی خالہ زاد شمع سے ہوئی تھی، ان کے 3 بچے تھے۔ سب سے بڑا کبیر خان زادہ، جو لندن کا پڑھا لکھا مغرور بزنس ٹائکون تھا اور 18 قبیلوں کا سردار تھا۔ اس سے چھوٹی کی ڈگری LLB ہدیہ خان زادہ، جو حاصل کر کے وکیل کی حیثیت سے کام کر رہی تھی۔ ہدیہ سے چھوٹا دامیار خان زادہ، جو ڈاکٹری کے تیسرے سال میں تھا۔ دوسرے بیٹے سکندر خان زادہ، جن کی شادی یونیسیف فیلو سے مل سے ہوئی تھی۔ ان کے 2 بچے تھے۔ پہلا حیدر کو کبیر کا جگری یار تھا اور خاندانی بزنس سنبھال رہا تھا۔ اس سے چھوٹی مریم، جس کی پیدائش کے بعد نمل خان زادہ خدا حقیقی سے جا ملیں، جس کی وجہ سے حیدر اور سکندر خان زادہ کو اس سے نفرت ہو گئی۔ مریم کے سانولی رنگت کی وجہ سے باقی سب بھی اس سے نفرت کرنے لگے، جبکہ شمع خان زادہ اور جمیل خان زادہ کی دوستی ہو گئی تھی۔ لیکن ان کے مرنے کے بعد شمع خان کو بھی مریم سے نفرت ہو گئی۔ مریم کی 3 ہمراز تھے حویلی میں، ایک داجان، ہدیہ اور دامیار۔ تیسری بیٹی مبشرہ، جو شادی کے 2 سال بعد ہی اپنی 1 سالہ بیٹی فائزہ کو لیے بیوگی کی چادری اوڑھ کر حویلی آ گئیں۔ فائزہ خان زادہ خود بھی بہت بدتمیز بولڈ لڑکی تھی۔ یہ تھی دوسری قسط۔ اب آپ اگلی قسط کے لیے انتظار کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ ایک بہترین کہانی کی شروعات ہوئی ہے، امید ہے آپ کو پسند آئے گی۔